वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। एक मिसाल के साथ मैं थोड़ी सी अपनी बात की वजाहत करना चाहूँगा इस हवाले से कि अल्हम्दुलिल्लाह ज़ुल्हज्जा का चाँद जो है वो आज से उसकी इब्तिदा है। ज़ुल्हज्जा की अशरा ज़ुल्हज्जा जो है वो अल्लाह ताला ने हमें अता किया है। ये इंतहाई अहमियत वाला, इंतहाई फ़जीलत वाला अशरा है। इसकी मिसाल इस तरह से आप समझ सकते हैं कि जैसे अगर सारा साल जो लोग कुर्बानी के जानवरों की पाल परवरिश करते हैं, उनकी बढ़ोतरी की कोशिश, मामलात की कोशिश करते हैं, ये जो 8-10 दिन होते हैं ना, ये उनके कारोबार के दिन होते हैं। और अगर वो बंदा इन दिनों बीमार हो, इन दिनों वो कमज़ोर हो, इन दिनों कोई शादी ब्याह कोई मसरूफियत भी हो, वो छोड़ देगा, कभी भी नहीं जाएगा वो। क्यों? यही तो दिन है उसके पास। ये 8-10 दिन हैं कि इसमें उसने अपने सारे साल की कसर निकालनी है और कमाई करनी है उसने। आप सब जानते हैं। और इसके अलावा भी दीगर जितने कारोबारी हजरात हैं, हर एक के कारोबार का कुछ दिन सीज़न होता है। साल में कोई एक दफ़ा ऐसे आती है, 1-2 दफ़ा सीज़न होता है। उन दिनों वो एक उम्मीद लगा के बैठा होता है कि इन दिनों में मैंने अपनी कसर पूरी करनी है सारी। और अगर वो ना हो सके तो बंदा बाद में परेशान हो जाता है। ये है सारी दुनियादारी। लेकिन दीन के हवाले से अल्लाह पाक का ये फ़ज़ल, करम और एहसान है कि वो हमें बाज़ औक़ात जो है वो मौक़े देते हैं। और उन्हीं मौक़ों में से ये मौका ज़ुल्हज्जा की इब्तिदा जो है, नेकियों के लिए बड़ा ही खूबसूरत जो है वो मौका है। अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी दी है, सेहत दी है, तंदुरुस्ती दी है, तो ये 10 दिन ज़ाया नहीं होने चाहिए हमसे। मैं कल भी हदीस बयान की थी, मैं दोबारा बयान करना चाहता हूँ। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़ुल्हज्जा के जो 10 दिन है ना, इनमें की गई नेकी और बाकी दिनों में बाकी सारे साल की गई जो नेकी होती है, वो नेकी इन दिनों में की गई नेकी के बराबर नहीं पहुंच सकती। आपसे सल्लम से पूछा गया वलल जिहादु फी सबीलिल्लाह, हुजूर जिहाद जैसा अजीम अमल अगर कोई बंदा करे तो क्या वो इस दिन की नेकी के बराबर हो सकता है? जिहाद से बड़ा कौन सा अमल होगा कि इंसान अपनी जान ख़त्म करने जा रहा होता है कि बस ये हथेली पे रखी और अल्लाह के रास्ते में निकल गया तो दुश्मन की गोली लगनी है और इधर रूह परवाज कर जानी है। बीवी, बच्चे, मोहब्बतें, रिश्तेदारियाँ, कारोबार, ज़िंदगी का सिलसिला ही ख़त्म हो जाना है। कितना बड़ा अमल है। तो नबी साहब ने फरमाया वलल जिहाद फी सबील, नहीं, जिहाद वाला अमल मुजाहिद भी इन दिनों में की गई नेकी के बराबर नहीं पहुंच सकता। एक सूरत है ऐसा मुजाहिद जो अपना पैसा भी लेके निकले, माल भी यानी लेके निकले, और अपनी जान भी लेके अल्लाह के रास्ते में निकले, तो दोनों चीज़ें अल्लाह पाक अपने रास्ते में कबूल फरमा लें, तो ये बंदा तो इन दिनों में की गई नेक अमल के बराबर पहुंच सकता है, वरना दूसरा कोई बंदा ऐसा नहीं है जो यहाँ तक पहुँच सके। तो सोचे कितनी बड़ी बात होगी। मैं फिर मिसाल दे दूँ। शेख साहब वो जो अरब आलिम का मैंने हवाला दिया था कल का, कि उन्होंने कहा कि अशरा ज़ुल्हज्जा, ये जो दिन गुजर रहे हैं अभी से जिसकी इब्तिदा है, उन्होंने कहा इन दिनों में बंदा 2 नफल पढ़े, 2 रकते पढ़े, और अशरा आखिरी रमज़ान का, आपको पता है रमज़ान का आखिरी अशरा भी बड़ा अफजल होता है, उस आखिरी अशरे में बंदा 2 नफल पढ़े, तो दोनों में से कौन सा नफल जो है वो अफजल होंगे? तो शेख साहब कहते हैं सारे लोग यही कहेंगे जी रमज़ान वाले, रमज़ान वाले, क्योंकि रमज़ान में माहौल होता है ना। वो कहते हैं जहन साफ़ कर लें इस बात से, वो रमज़ान के अशरे के 2 नफल और इन 10 दिनों के 2 नफल बराबर नहीं हो सकते। रमज़ान से ज़्यादा फजीलत इन 10 दिनों में 2 नफल पढ़ने की है। कितनी बड़ी बात है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जो फरमाया कि इन दिनों तक तुम पहुँच ही नहीं सकते, दूसरा कोई अमल पहुँचा ही नहीं सकते तुम। ऐसे क्या मतलब है? मतलब कि अभी से इसकी इब्तिदा हो जानी चाहिए कि कुछ नवाफिल का एहतमाम, कुछ जनाब कुरान पाक की तिलावत का एहतमाम। और बड़ी खुश नसीबी है, मैं अपने आप के लिए और आप सब से कहूँगा, मैं और आप जो है ना वो दुनिया के झंझटों में ना फंसे हुए हैं। बंदा मर जाता है, काम नहीं ख़त्म होते, याद रखिएगा। इसलिए कोशिश करनी चाहिए। कभी कभी ये, मैं भी साहिब औलाद हूँ, आप भी यहाँ अक्सर साहिब औलाद बैठे, कभी कभी सोचा करें मेरा यहाँ कोई भी नहीं है, ना मेरी बीवी तो ना मेरे बच्चे तो ना कोई और मामलात। क्यों? आगे मैंने अकेले जाना है। इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें भूखा रखे, खाना पीना ना दे, कारोबार छोड़ते ना। कभी कभी क्या करें, जो मुस्तकिल घर है ना मेरा, कब्र जहाँ जाना है वहाँ की भी तो फिक्र होनी चाहिए ना।
ام المومنین بیان کرتی ہیں اس کائنات کی سب سے بڑی ہستی جنہیں اللہ پاک نے بنا کے بھیجا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں فرماتی ہیں نبی علیہ السلام ہمارے پاس بیٹھے ہوتے, اذان کی آواز آتی, مؤذن یعنی نماز کا جب وقت ہوتا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم باتیں کرتے کرتے اس طرح اٹھ کے باہر چلے جاتے جیسے ہمارے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے. اللہ کرے کہ اس طرح کی کیفیت کبھی میرے اندر بھی پیدا ہو نیک عمل کے لیے, تو کوشش کریں اس طرح کا معاملہ بن جائے. تلاوت قرآن کے حوالے سے کوشش کریں. میں سب سے مخاطب ہوں, آپ سب سے جو بھی قرآن پاک پڑھے ہوئے دوست ہیں, کم از کم ایک قرآن پاک ان 10 دنوں میں ختم کیجئے. پتہ چلے نا کہ آپ نے الحمدللہ یہ 10 دن اچھی طرح گزارے ہیں. کم از کم اتنا تو ہونا, میں رب سے یہ تو کہہ سکوں کہ ایک عشرہ ملا تھا, اس میں میں نے کم سے کم ایک قرآن پاک ضرور پڑھا ہے. اور کچھ دوست شاید ایسے بھی ہوں گے جی کہ میں تو قرآن پاک پڑھا نہیں ہوا. آپ نہیں پڑھے ہوئے تو جتنا قرآن پاک آپ کو آتا ہے نا, کل خد آتی ہے, سورہ فاتحہ آتی ہے, آیت الکرسی آتی ہے, سورہ فلق اور سورہ ناس, جو قرآن پاک کا جتنا حساب پڑھے ہیں نا اسے ہی بار بار پڑھتے رہیں, اسے ہی بار بار پڑھتے رہیں. اللہ رب العالمین جو ہے ان کو بھی اجر ثواب جو ہے وہ دینے والا ہے انشاءاللہ. اس ذات کے پاس کمی نہیں ہے, اور سیکھنے کی کوشش کریں. اور آخری بات میرے پاس یہ ہے کہ میں یہ بات کہنا چاہتا تھا آپ سے کہ دیکھیں اللہ کا فضل ہوا کہ آج کتنا پیارا موسم ہے. ابھی شام سے جو ابتدا ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں, دوست بتا رہے تھے کہ محکمہ موسمیات والے کہہ رہے ہیں کوئی 5-6 دن میرے خیال ہے بارشیں بھی ہوں گی. تو میں یہ کہنا چاہتا تھا خاص طور پہ وہ دوست جو اللہ پاک نے جنہیں آسانی دی ہوئی ہے, جن کا اپنا کاروبار ہے, جن کی اپنی دکان ہے, جن کے گھر بجلی معاملات سب کچھ ٹھیک ہے, جو تھوڑا ٹائم لیٹ بھی ہو جائیں تو فرق نہیں پڑتا ہے, تو سب سے میں مخاطب ہوں. لیکن خاص طور پہ وہ بندے جو تھوڑے سے آسانی کر سکتے ہیں, تو یہ ٹھنڈا موسم سٹارٹ ہو گیا, روزے نہ چھوڑیے گا, کوشش کریں. ہمت ہو تو سارے ہی رکھنے چاہیے, لیکن اگر شاید میری اتنی طاقت نہیں ہے تو یہ جو 2-4 دن جو ہے نا بیچ میں, کم از کم ان میں روزے رکھ لیجیے. جو ٹھنڈا دن اس دن روزہ رکھ لیں, وہ دن روزہ رکھ لیں. روزے میں تلاوت کرنا, روزے میں ذکر کرنا, روزے میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کے رکھنا, تو وہ اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے اور اجر و ثواب بھی چینج ہو جاتا ہے. تو کوشش کریں کہ کل جمعۃ المبارک ہے, اس دفعہ جو چاند نظر آیا یا آج کی رات جو ہے وہ چاند کی رات ہے, مطلب پہلا چاند کی پہلی رات ہے یہ, تو یہ بڑی سمجھ والی بات ہے کہ آگے جمعہ بھی ہے. اس حوالے سے عشرہ ذو الحجہ کی ابتدا ہے, جمعے کی بھی ابتدا ہے, افضل ترین دن ہوتا ہے. تو کوشش کریں کل ہی سے روزوں کی ابتدا کر لیں, کہ جتنی اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں اتنے کم سے کم روزے ضرور رکھیے گا. اور اگر وہ بندہ جو بیمار ہے یا کسی حوالے سے نہیں رکھ سکتا, تو کم از کم عید سے 1 دن پہلے کا جو روزہ ہے نا اس کو ہاتھ سے نہ جانے دیجیے گا. کیوں؟ اس کے لیے بھی نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ 2 سال کے گناہ اللہ رب العالمین جو ہے وہ معاف فرما دیتے ہیں. تو سوچیں کہ یہ بڑے فضیلت والے عمل ہیں, تلاوت, استغفار, تسبیحات, اللہ کی کبریائی کے کلمات. صحابہ کرام ان دنوں میں نا باہر نکل جاتے تھے بازاروں میں. ہمیں تو شرم آتی ہے نا, ہمیں شرم آتی ہے, لیکن صحابہ کرام بازاروں میں نکلتے تھے, اونچی آواز میں تکبیرات کہتے تھے, اور یہ تکبیرات کا سلسلہ تاکہ لوگوں کو بھی یاد آئے, لوگ بھی پڑھیں اس کو. تو ہمیں ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہوتا. کم از کم تکبیرات جو ہے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد, اس طرح کے معاملات. اور ان 10 دنوں میں اپنے آپ کو ذہنی طور پہ حج میں مصروف رکھنا کہ حج کے دن ہے, لوگ جا چکے ہیں, میں یہاں ہوں, اللہ پاک میرے لیے بھی کوئی معاملہ بنائے کہ میں بھی اس کے گھر کی زیارت کروں. یہ کیفیات ہونی چاہیے دل میں کہ یار وہ وہاں دنیا اکٹھی ہے, عبادات میں مصروف ہے, اللہ پاک کی رحمت جوبن پہ ہے. تو ان دنوں میں اللہ پاک کی رحمت بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو دعائیں, التجائیں, گناہوں کی معافی, نوافل, عبادات, جو خواہشات ہیں دین اور دنیا کے نیک, سب اللہ کے سامنے رکھیں. ایک ذرا سا ٹائم بھی ضائع نہیں ہونا چاہیے. مجھے آپ کو بہت زیادہ اس کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.